बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असलबाद से मैं हूँ इकबाल जनीवा। नाज़रीन, वक्त की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो गुज़र ही जाता है। अच्छा हो तब भी गुज़र जाता है, बुरा हो, तल्ख हो, मुश्किल हो, वो भी गुज़र जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पिछले एक साल से 14 या 16 महीनों के दौरान जो क़यामतें टूटी, वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया की तारीख़ में भी बहुत कम मिलती हैं। फस्तायत की जो तारीख़ रकम की गई, झूठे केसेस की, दुश्मनी की, बगावत की, गद्दारी के जो केस लगाए गए, ये कहीं नहीं ऐसा मिलता। ये भी बहुत अजीब सी पाकिस्तान के अंदर एक रजीम चेंज के बाद सिलसिला रहा कि एक शख्स एक जगह पे एक कैंप में वो गद्दार है, वो दहशत गर्द है, वो फितना फसाद फैलाने वाला है, लेकिन वहीं से एक कदम आगे उठकर जाता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, तहरीक इंसाफ से लाताल्लुकी करता है और वो मुहिब वतन हो जाता है। उसको पाकिस्तान का आइन और कानून तहफ़्फ़ुज़ देता है। और ये चीज़ भी समझ से बाहर है कि यहाँ पे जो अदालतें हैं, अदलिया है, ये निज़ाम ऐसा है कि यहाँ पर बिल्कुल अजीब सी जो दरख्वास्त दी जाती है, ना ये पता चलता है कि बंदा कौन है, ना दरख्वास्त देने वाला कोई सामने आता है, कोई पर्सनैलिटी होती है। सिर्फ ये लिखा होता है कि मैं एक शहरी हूँ, मैं मुहिब वतन हूँ और मुझे फ़लाँ की बात से दुख हुआ, फ़लाँ की बात पसंद नहीं आई, या फ़लाँ ने ये बात कही और उससे मेरे जो जज्बात थे वो मजरूह हो गए, लिहाजा मैं दरख्वास्त देता हूँ। पाकिस्तान की अदालतों में बैठे बड़े बड़े जज जो इंसाफ का तकाज़ा, जिन पर पूरा मुल्क डिपेंड कर रहा है, 22 से 25 करोड़ आवाम ये उम्मीदें लगाए बैठी है कि ये वो जज हैं जो हमें इंसाफ दिलाएंगे, लेकिन एक दरख्वास्त पे वो जिसका नाम लिखता है, उस पे जितने एक्ट लिखता है, जितनी शिक्के लिखते हैं, अदालतें उन्हें एक्सेप्ट करके उस शख्स को मतलूब कर देती हैं। उसमें चाहे इमरान खान हो, साफ़ी हो, साबिर शाकिर हो, मोहित पीरज़ादा हो, हैदर मेहंदी हो, आदिल राजा हो, इमरान रियाज हो, या पाकिस्तान के अंदर जो दीगर साफ़ी हैं जिसमें समी इब्राहिम हैं और दीगर हैं, ये वो लोग हैं जिनको ये भी नहीं पता कि हमारे ऊपर जो चार्जेस लगे हैं ये क्यों हैं और इनकी वजह क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कम से कम 10,000 से ज़ायद कारकुन इस वक्त ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े और नौजवान वो बंद हैं और उनके ऊपर भी इसी तरह की दरख्वास्तें हैं और ये नहीं पता कि वो मुजरिम हैं, वो गद्दार हैं, वो दहशत गर्द हैं, वो क्या हैं। लेकिन ये सारा वक्त, बात वही है कि वक्त अच्छा हो या बुरा हो, गुज़र ही जाता है। वक्त के साथ साथ इमरान खान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, जिन पे जितनी मुश्किलें एक इंसान उस पे कर सकता है उन पे आई, जितने इल्ज़ामात तारीख़ के अंदर या किसी कानून की किताब के अंदर हैं, वो सारी की सारी उनके ऊपर लगी शिकें, लेकिन वो हिम्मत उन्होंने नहीं हारी, वो उनके हौसले कम नहीं हुए, वो डटे रहे और अल्लाह ताला ने फिर आहिस्ता आहिस्ता उनके जो रास्ते थे वो हमवार करना शुरू किए। वकला तहरीक, जिसमें सबसे बड़ा नाम एतजाज़ अहसन और लतीफ़ खोसा, ये दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है इनका, और ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर के चाहने वालों में से हैं। लेकिन इन्होंने जो स्टैंड लिया, मुल्क बचाओ तहरीक चलाई, इसमें आइन और कानून की हुक्मरानी, रूल ऑफ लॉ पे इन्होंने बात की और इमरान खान भी यही चाहता था कि वो भी रूल ऑफ लॉ की बात करे। लेकिन इमरान खान जब बात करता था तो यही जो फस्तायत की हुकूमत थी, ये जो फाशिज़म था, ये जो मुल्क को लूटने वाले करप्ट जो अनासिर थे, मुफाद परस्त टोला, ये उसको गलत रंग देकर ये कहते थे कि ये अब मुल्क में फसाद चाहता है। हर वो बात जो हक़ के लिए की जाए, सच के लिए की जाए, लेकिन उस पर इल्ज़ाम लगाकर उसी पे एक नहीं, दो नहीं, बल्कि दर्जनों दरख्वास्तें देकर
مزید ایف.آئی.آر درج کروا دی جاتی تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دینے کے لیے، رول آف لا کا ساتھ دینے کے لیے اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے جو سٹینڈ لیا، ان کے ساتھ وکلا کی ایک تحریک چلی جو پاکستان کی کسی میڈیا پہ، بکاؤ میڈیا، ڈیڈ میڈیا، بالکل جسے کہتے ہیں کہ کمپرومائزڈ لفظ چھوٹا ہے، یہ کہہ سکتے ہیں کہ غلام میڈیا انہوں نے دکھانا بند کیا ہوا ہے۔ لیکن سوشل میڈیا جب سے آیا تب سے کسی کو کسی پی ٹی وی کی یا کسی چینل کی ضرورت اب نہیں، وہ روزانہ کی بنیاد پہ اس بات پہ وہ تحریک چلا رہے ہیں کہ ہم ملک کے اندر رول آف لا قائم کروائیں گے، اور جو ملٹری کورٹس ہیں یہ کسی صورت بھی قبول نہیں، اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ ایک عام آدمی، سول سٹیزن جس کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں، 9 مئی کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہ سب کو پتہ ہے، یہ اسکرپٹ کہاں تیار ہوا یہ سب کو پتہ ہے، اس کے ایکٹر کون تھے یہ سب کو پتہ ہے، ڈائریکٹر کون تھے یہ سب کو پتہ ہے، اور اس کو جب پرفارم کیا گیا، پرفارم کرنے کے بعد پھر وہاں سے جو گزرا، جو وہاں بیٹھا ہوا تھا، جو رپورٹ کر رہا تھا، کہیں اس ایریے میں جو آ رہا تھا، جو فینسی کا نام دے کر اسے دہشت گرد کہہ کر بند کر دیا گیا۔ لیکن حیرت کی بات ہے، وہ ایریے جہاں پہ چڑیا پر نہیں مار سکتی، جہاں پہ انسانوں کا، عام آدمی کا جانا ممکن نہیں ہے، جہاں چاروں طرف سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور ہماری یہ جتنی بھی جو 10 سے 12 ہزار پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن، خواتین، بچے، نوجوان بند ہیں، کسی نے بھی یہ ہمت نہیں کی کہ وہ یہ مطالبہ کر سکے کہ آپ ہمیں سی سی ٹی وی کیمرے کی کوئی ایک ایسی فوٹیج دکھا دیں جس میں یہ جو لوگ بند ہیں یہ ملوث ہیں۔ ایک طرف 33 میڈیا چینل جو ڈیڈ ہو چکے ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ غلام سوچ کے مالک، وہاں پہ اینکر جو بڑے بڑے اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم صحافت کے ترم خان ہیں، ان کا کام صرف اور صرف جھوٹ بولنا، پیسے لے کر بکنا، اور لفافہ جسے کہتے ہیں، یہ بہت چھوٹا لفظ ہے، وہ اپنے آپ کو نہ صرف حکومت کی بلکہ اس ملک کی بھی انہیں پرواہ نہیں، وہ اپنے مفاد کی خاطر جو دل میں آئے وہی بلڈ کرتے ہیں، وہی بتاتے ہیں، اور انہوں نے بھی کہیں یہ مطالبہ نہیں کیا کہ کوئی سی سی ٹی وی کیمرے کی ایسی فوٹیج ہو جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ سب کچھ ان معصوم اور عام لوگوں نے یا عام شہریوں نے کیا۔ لیکن اب جب سے وکلا تحریک چلی ہے، امید لگی ہے کہ شاید پاکستان کا جو مشکل وقت تھا، یا یہ جو 75 سالوں سے اس ملک کے اندر مافیا کا جو راج تھا، کرپٹ عناصر کا جو راج تھا، سودے بازی کرنے والے حکومت کا جو راج تھا، وہ شاید کہ اب ٹوٹنا شروع ہو، اور آنے والے وقت میں بہت جلد یہ لگتا ہے کہ قدرت ایک دفعہ پھر حق و سچ کا ساتھ دے گی، اور ان عناصر کو اپنے کیفر کردار تک پہنچائے گی۔ مجھے لگتا ہے کہ جب انسان ہمت باندھتا ہے، حوصلہ کرتا ہے، حق و سچ کے ساتھ ہوتا ہے، تو پاور آف نیچر کے ساتھ ساتھ لا آف اٹریکشن بھی اس کا ساتھ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے راستے کھولتا جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں کل کیا نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ ایک بار انجوائے کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔